अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अकील सुफज़ई मुखातिब हूँ पेशावर से, जहाँ पर न सिर्फ ये कि गुज़श्ता चंद बरस दहशतगर्दी की नज़र हो गए हैं, यहाँ पर रिकॉर्ड तादाद में हमले हुए हैं, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के इस शहर को या पाकिस्तान की इस अहम सूबे को इमरान खान साहब की हुकूमतों ने, जो यहाँ पर दो हुकूमतें रही है सूबाई, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा समाजी, सियासी और इक़्तिसादी नुकसान पहुँचाया है। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ पहली बार 2013 में इक़्तिदार में आई। उसके बाद यहाँ पर जो हुकूमत रही, उस हुकूमत ने कोई एक भी बड़ा मंसूबा शुरू नहीं किया बग़ैर BRT के, जिसके नतायज आपको पता है कि आज भी नैब ने और चंद और इदारों ने तहकीक़ात शुरू की है, और उन तमाम तहकीक़ात और रिपोर्ट्स का खुलासा ये है कि सिर्फ BRT प्रोजेक्ट में तकरीबन 50 से 60 अरब का करप्शन हुआ है। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि खैबर पख्तूनख्वा में जो परवेज़ खटक साहब की हुकूमत थी, इमरान खान साहब की सरबराही में, 2013 से 18 के दरमियान उन्होंने क्या कुछ किया होगा। उसके बाद जो महमूद खान साहब ने यहाँ पर हुकूमत की 2018 से उस इक़दाम तक, जब इमरान खान साहब ने पंजाब की हुकूमत को और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को और असम्बलीज़ को डिज़ाल्व किया, तो क्या हशर नशर किया होगा उन्होंने इस तमाम अरसे में। सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि जिस सूबे में सबसे पहले इमरान खान साहब उनकी पार्टी को हुकूमत मिली, अब 9 मई के बाद उस सूबे की सूरत हाल क्या है। ख़ास कर खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या है। एक और सवाल ये भी उठाया जा सकता है, और लोग उठा भी रहे हैं, कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ के खिलाफ कितनी कार्रवाइयाँ हुई हैं 9 मई के बाद, और बाकी पार्टियों का स्टेक क्या है। इसलिए कि तहरीक इंसाफ को सबसे पहला पार्लिमानी मैंडेट जो मिला था, वो खैबर पख्तूनख्वा ही से मिला था। जिस असम्बली को इमरान खान साहब ने डिज़ॉल्व किया था, जहाँ पर उनकी हुकूमत भी थी, एक अक्सरियती हुकूमत थी, उसमें तकरीबन 99 उनके MPs थे। खैबर पख्तूनख्वा की तारीख में पहली बार न सिर्फ ये कि एक पार्टी दोबारा हुकूमत में आई थी, बल्कि इतना बड़ा मैंडेट भी उनको मिला था। किया तो उन्होंने कुछ भी नहीं, मगर तहरीक इंसाफ एक बहुत बड़ी पार्लिमानी क़ुव्वत के तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में हमें नज़र आई 2018 के इलेक्शन में। उसके अपने असबाब है कि किस तरीके से पॉलिटिकल मैनेजमेंट की गई, उस बहस में नहीं जाते, और किस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा के बड़े लीडरों को, जिनमें मौलाना फजल रहमान साहब, जिनमें सिराजुल हक साहब, जिनमें असफंदियार वली ख़ान साहब, जिनमें आफ्ताब अहमद ख़ान शेरपाव साहब और चंद और लोग भी शामिल थे, बहुत बड़े लीडर, उनको हराया गया और अननोन फिगर्स को असम्बली में पहुंचाया गया। मगर उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद आपने देखा भी कि खैबर पख्तूनख्वा में बदइंतज़ामी उरूज पर रही। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, तो खैबर पख्तूनख्वा पर 1000 अरब से ज़्यादा का कर्जा है, और इसका तमाम क्रेडिट 2013 के बाद जो दो हुकूमतें बनी इमरान खान साहब की सरबराही में तहरीक इंसाफ की, उसका क्रेडिट उनको जाता है। इक़्तिसादी तौर पर, मुआशी तौर पर, इंतज़ामी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा दिवालिया हो चुका है, सिर्फ ऐलान करना बाकी है। BRT की मैंने आपको मिसाल दे दी कि तकरीबन उसमें 50 अरब से ज़ायद के करप्शन की इतलात आ रही है। ये सिर्फ एक प्रोजेक्ट की, जो कि सिर्फ पेशावर तक महदूद है, उसकी बात हो रही है। 9 मई के बाद लाहौर या पंजाब के बाद, बल्कि उससे ज़्यादा अगर किसी पार्टी ने किसी इलाके को या सूबे को नुकसान पहुंचाया है, तो खैबर पख्तूनख्वा ही है। रेडियो पाकिस्तान को 10 मई को जलाया गया, और उसका जो तारीख़ी पस मंज़र है, उस पर सिर्फ अफसोस ही किया जा सकता है कि एक कौमी असासे को, जो कि दिल्ली के बाद साउथ एशिया में ब्रिटिश राज में दूसरा बड़ा रेडियो स्टेशन था, उसको किस तरह जलाया गया। मर्दान में पंजाब रेजिमेंट के एक एरिया पर किस तरीके से बाद अहम कौमी हीरोज़ के मुजस्समे गिराए गए, और उसके बाद गिरफ्तारियाँ हुई, और लोगों ने एतराफ़ भी किया कि हमें किन किन लोगों ने, किन लीडरों ने उकसाया था और उनको हमको हिदायत दी थी। चकदरा में, स्वात में, बनू में, कोहाट में, अगर डिस्ट्रिक्ट वाइज हम इसकी
تقسیم کرے، اس کا تقابلی جائزہ لے، تو پنجاب سے زیادہ توڑ پھوڑ قومی انسٹالیشنز کی یا بے حرمتی وہ خیبر پختونخوا میں ہوئی۔ مگر سب سے بڑا سوال اب بھی یہ ہے کہ کریک ڈاؤن یا لیڈروں کی گرفتاری کے معاملے میں اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود خیبر پختونخوا پیچھے کیوں ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، جس پر احمد ولی خان اور چند اور لیڈر جو کہ اس وقت نگران حکومت کا حصہ بھی ہے، اتحادی بھی ہے، ان کے اپنے تحفظات ہیں، ان کے اپنے خدشات ہیں۔ مگر اس کا سب سے بڑا فیکٹر وہ یہ ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں جے یو آئی کی حکومت ہے۔ مولانا عبدالرحمان صاحب بظاہر تو یہ تاثر دیتے رہے ہیں کہ وہ تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کے کٹر مخالف ہے، مگر اس صوبے میں چونکہ ان کا سٹیک زیادہ ہے، گورنر ان کا ہے، جو وزیر اعلیٰ بنے ہیں، جو تمام معاملات ایک سابق وزیر اعلیٰ اکرم درانی صاحب چلا رہے ہیں، جس طریقے سے کیبنٹ میں ان کی نمائندگی زیادہ ہے، تو اس حوالے سے مسلم لیگ نون پیپل پارٹی اور ایم پی کا بھی ایک شکوہ ہے، ایک گلہ ہے، اور وہ یہ کہ اس صوبے کو ایک ڈیزاسٹرنگ پریکٹس یا ایکسپیرینس کے بعد ایک اور ڈیزاسٹرنگ پریکٹس کے اندر جے یو آئی کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ مگر اب بھی سوال وہی ہے کہ جے یو آئی کی جو حکومت ہے خیبر پختونخوا کے اندر اعلانیہ طور پر، وہ کارروائیوں سے، اس کی بیوروکریسی، اس کی پولیس اور فورسز گریزہ کیوں ہے؟ بتایا جاتا ہے کہ جو وزیر اعلیٰ کے نگران وزیر اعلیٰ اعظم خان صاحب اور کیبنٹ کی جو مینجمنٹ ہو رہی تھی، جو ارینجمنٹ ہو رہی تھی، اس میں محمود خان صاحب نے اور پرویز خٹک صاحب نے غلام علی صاحب سے اور جو درانی صاحب ہیں ان سے یہ شورٹی لی تھی کہ اس کے بعد ان کے خلاف کارروائیاں نہیں کی جائے گی۔ اگر یہ اطلاعات ٹھیک ہے یا یہ خبر ٹھیک ہے تو اس سے زیادہ زیادتی ایک جنگ زدہ صوبے کے ساتھ دوسری نہیں ہو سکتی۔ بیوروکریسی میں جو لوگ بیٹھے ہیں انکلوڈنگ آئی جی، ان کے بارے میں انٹیلیجنس ایجنسیز اور جو حکومت کی پارٹیاں ہیں، اے این پی، پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون، ان کا بیانیہ ہے کہ وہ بھی گریزہ ہے اور ایک سہولت کار قوت کے طور پر بیوروکریسی تحریک انصاف کے سابق حکمرانوں کو اور وزیروں کو اور ایم پی ایز وغیرہ کو جو کہ ڈائریکٹلی انوالو رہے، ان کے خلاف کارروائی سے گریزہ ہے۔ اگرچہ اس وقت خیبر پختونخوا میں تقریباً 2500 کے قریب لوگ گرفتار کیے گئے ہیں، جس میں تقریباً 40 کے قریب لوگ ملٹری کورٹس کو ریفر کیے گئے ہیں کہ وہ ٹرائل کریں، مگر مجموعی طور پر خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت اور سابق وزراء وہ بچے ہوئے ہیں۔ تقریباً 22 یا 25 لیڈر یا سابق ایم پی ایز یا ایم این ایز دوسری پارٹیوں میں جانے کی بجائے، جو ایک روایت چلی آ رہی ہے کہ وہ الگ ہو گئے ہیں دوسری پارٹیوں میں، شاید کہ پیپل پارٹی میں 5-6 لوگ گئے ہیں سابق اراکین، مگر باقی لوگ روپوش ہے، یا یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ ٹی ٹی پی کو جو سہولت تحریک انصاف کی صوبائی حکومت نے بیوروکریسی نے میسر کی تھی یا مہیا کی تھی، اس کے نتیجے میں افغانستان کے بعض علاقوں میں بہت سے لوگ گئے بھی ہیں اور وہاں پر ان کو پناہ بھی دی گئی ہے۔ ایک ایسے صوبے میں جب یہاں پر گزشتہ مطلب یہ جو رواں سال ہے، گزشتہ سال کے دوران تقریباً 475 حملے کیے گئے تھے، اور رواں سال کی جو ڈیٹیلز آ رہی ہے 5 مہینوں کے دوران یہاں پر 200 کے یا 210 کے قریب حملے کرائے گئے ہیں۔ وہاں پر نہ صرف یہ کہ تحریک انصاف کے ساتھ رعایت برتی جا رہی ہے، اسی تحریک انصاف نے حالانکہ ٹی ٹی پی کو انگیج بھی کیا تھا اور ان کے ساتھ مذاکرات کا آغاز بھی کیا تھا، جس پر ایک کیس بھی احمد ولی خان نے دائر کیا ہے اور جس پر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا تھا، اس مذاکراتی عمل کو نقصان دہ قرار دیا گیا تھا۔ یہاں پر بظاہر مخالفت کرنے والی جے یو آئی اس وقت بھی تحریک انصاف کو شیلٹر فراہم کر رہی ہے، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ جو اتحادی جماعت ہے، خاص کر این پی، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، ان کی جانب سے نہ صرف یہ کہ تحفظات کا اور خدشات کا کل کر اظہار کیا جا رہا ہے، بلکہ سہولت کاری کا الزام لگا کر یہاں تک بات چل نکلی ہے یا ایک ڈبیٹ ہو رہی ہے ان پارٹیوں کے اندر کہ اس حکومت سے نکلا جائے اور جے یو آئی کو فکس کیا جائے کہ وہ سہولت کاری کا فریضہ سر انجام دے رہی ہے۔ بہت شکریہ۔